बलचिस्तान धमक तोरबता 2000 रोज अम्बाद गाड़ी एसोसिएशन नेमगा जूसक के अंधी ओटला जर्नल बॉडी इजलास मुच्ची बरजमदारक बुद मुच्चिया तुरबत मन अवारान ओशाब गिशकोरो दिगा बाजी दमगे तीले कारोबारी मालूक साड़ियता मुच्चिया 2000 रोज अम्बाद एसोसिएशन कारमस्तर वसीम सफर मजन कारगुशाद सादिक पते नायब सदर मीरान रुस्तम सीनियर जॉइंट सेक्रेटरी यया दीदार साड़ियता मुच्चाचा त्रानकनक बुद्ध के मकुराना न कंपनी इंडस्ट्री और दिगा रोजगार वसीला नीस गेश्तरी मल्लुक के रोजगार हमी सिमसरी कारोबार तीलागू बंदोकिन भले चीज़ी वजबित के तीले कारोबार कनोक सिमसरा जंजालानी आमाचान मजन कारगुशाद सादिक पतेओ कार मस्तर वसीम सफरा मुच्चा चगुश्त 2000 मालिकान ड्राइवर क्लिंडर परेशान बच्चा के हमें ड्राइवर के रोतिन आयक लूगिना बल्कि यक हाथानिये लापियों के दूमी हम क्लिंडर के हस्ते आबी यक लूगिये यक हाथानिये आइए सरमाया हमेशा चम सकन के माँ तू का आधा बंद चक्कर जात 10,000 कमाईनी वती वास्ता यक ज़ाहरे आपती और ईद के जरूरियाती पूरा कर दूमी हंचों के शुभ सरपदे बिस्तु से परवरिया ईरानी सिक्योरिटी फोर्स से यक दर्दार सिपत्तिये मजलूम आली सरा तिरवारी को आया चसीरो हस्त कच्चा गिश मर्दों मजलूम मजदूर शहीद बुदर तो आहानी पुष्टा वारिंद के चीचो हादार मुतासिर बुन लिहाजा माँ गुमा आलमी इदारियान जब मुतालिबा करें के इशारा इंसाफ फराहम करन और ये मजलूमानी एक शिबाब में इंक्वायरी भी बच्चा के इंचो हैवान यकजा कस तीर नजर तो नकुशी और दूमी के बागरानी सरे हमा सिक्योरिटी इदारा आवती कानूनी पर्जा हम अंजाम भी दिया तो माँ 2000 एसोसिएशन हर दावाने को मैं को तैयार है लेकिन हमा गरीबानी हक को तलबी मन मीरो मतबिरांचा रिक्वेस्ट करना के खुदाया बिचारे पाला बिचारे और ई मजलूमे ई महबूबे गरीबान के मच्छी चमन नौकरियां ची जिबारन मच्छी सरकारी नौकरी परेशान सर नबी मच्छी सरकारी नौकरी है या ग्रेड के पूछन कीमत 10 लाख रुपया है तो ही मसला यकी डिलीवरी कर गए यकी गाड़ी वक्तावती लूगे हम अच्छी के बटी बुंदा बराबर के मंचदावती चाली रोचा तिला के दिया पर खुदाया बेचारे इशारी हुकूम का गजब मकने और माँ आईजी पुलिस से शुक्रिया हम अदा करें कि आइए मजलूमानी दर्द और कराबारा समझे और ये पुलिस से लें कि मर्चिचा तो बता बगैर तबरो बेलिया बिस्तो हश चेकपोस्टा चकीश हमें लेवीज और पुलिस से पुतगन इदाचा 50,000 बगैर तशस्त हजारा हमें गरीब जमात वाले लेन पुता तो माँ शुक्रिया अदा करें कि आई वती कारिंदाना चीज़ा चे मकद पुता और माँ उम्मीद करें कि इंतजामिया और कमिश्नर मकुरान और हमारे डिस्ट्रिक्टानी डिप्टी कमिश्नर के स्थान आहमवती कारिंदानी कारानी सराहम नजर सानी करन मर्ची अब्दुई भी या के जालगी मैं गाड़ी वाला ना बगैर जर्रा कार के रख भी 12 रोज 5 रोज बेला वजह हाँ बागरानी सरा दारक भी ओ
آہاں یہ ہم دوشک نبی کیا ہے ماشتر پرچہ داشتا شما پرچہ دا اوشتا تگے میں گاڑی والا شودا تننا چھے عذاب و جنجانا او پدا ہوتی حالی گاڑی چمودا زورم تو دین پا وتی منزلہ کائیں آیا ماں کو شکل ہوتے ہمیں سیکورٹی ادارانا کیا ہودا جامنن دانشتگاں ہمیں شڈولے کے آہاں بنائیں تک ہمیں شڈولے مطابقہ ہنی وطی کو شکیں کہ ماں روچے مطلب 400 روپی رد 400 گاڑی رد کرنے مطلب 400 گاڑی آنگا راہ دی گوڑا باید ہمیشہ کہ آوتی شڈولے سرا گوشتاں او حجی گاڑی کی کہتے ہیں آ گاڑی ہمیں شڈولے مطابقہ رد بے کنا دومی گا معاشمہ گاڑی والا ہنی چیزیں ہوں گپ پترا ناستا کہ معاشمہ والے انو روز تم پہ گئے ماں تربت والا روئیں تم پہ کشا بزن تربت والا روئیں تم پہ پوچھتا ہوشتے ہیں آئی نمبر پر چہراب کریں کجام یہ کہ روز بھی کجام کہ رواد لوٹی ہماری نمبر ہے بعد اسے کہ ماں اختلفی مکن یکی دومیا او ماں ہما شڈولے کے مانا دیا گتا او ماں ہمیں شڈولے مطابقہ بروئن ہو وتی شڈولے مطابقہ در بھی آئیں گوٹ سرا لوٹ کنک بدھ کے زامران دشت کے بارڈر پچکنک بیبیت تاکہ ملک کا گیشتر آسراتی برسی تو جنجال مبند وسیم صبر و صادق پتیا مچاچا لوٹ کت کے IGFCO دگا سیکورٹی ادارانی سرو سمسرا تیل کاروبار ملک کے واسطہ حاصراتیا گیش بکنن تاکہ ملک دو وعدہ لاپ وارت بکنن اکسکش اوریا سرپراف شاہ وش نیوز تربت بگیشتر و نقطۂ احوالان سربو کے ہاتھرا فالو و لائک بکنید وش نیوز فیس بک پیجا و سبسکرائب بکنید وش نیوز گدروشیا یوٹیوب چینلا و بجنید گھنٹی بٹنا